बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, बड़ी खबर सामने आई है कि जी इमरान खान की रिहाई का फैसला हो गया है और इमरान खान साहब के लिए जेल में सहूलियात पैदा की जा रही हैं। ये खबर कहाँ से आई है और किसने ये खबर दी है और इसको बुनियाद किस चीज़ की बनाया जा रहा है, पूरी डिटेल आपके सामने रखते हैं। और नादरीन, एक और इसी खबर के हवाले से लाहौर हाई कोर्ट का एक फ़ैसला है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फ़ैसला है जो बड़ा अहम तरीन फ़ैसला है। लाहौर हाई कोर्ट का फ़ैसला तो अजीब व गरीब किस्म का फ़ैसला है, वो भी आपके सामने रखते हैं। नादरीन, सबसे पहले आपको ये बताते हैं कि इमरान खान साहब की रिहाई के मुतालिक कहाँ से बात शुरू हुई और किसने शुरू की। नादरीन, सबसे पहले ये बात शुरू हुई अमेरिका से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया एक्टिविस्ट सलमान अहमद, आपको मालूम है कि ये जनून ग्रुप के गुलकार भी रहे हैं, इमरान खान के फ़ैन भी रहे, लेकिन बाद में इन्होंने बुशरा बीबी के ऊपर तनकीद की थी जिसकी वजह से इमरान खान साहब ने कहा था कि इन्हें पार्टी से निकाल दिया है। लेकिन अब उन्होंने एक ट्वीट किया और ट्वीट के अंदर वो कहते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप से जो फील्ड मार्शल की मुलाकात हुई थी उसके अंदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि आप इमरान खान साहब से मामला तय करें, मेरे ऊपर जो है अपने जो कांग्रेसमैन है उनका प्रेशर बहुत ज़्यादा है। एक ट्वीट उनका आया। उसके बाद इसके ऊपर जो दूसरी खबर थी वो सीनियर साफ़ी हैं बशारत राजा साहब, उन्होंने खबर दी कि इमरान खान साहब से अडयाला जेल के अंदर वो कहते हैं कि माहौल तब्दील हो गया है, इमरान खान साहब से बातचीत शुरू हो गई है और बड़े सीरियस किस्म के मुज़ाकरात हो रहे हैं। और वो कहते हैं कि इन मुज़ाकरात के नतीजे में अब इमरान खान साहब की जो मुलाकातें हैं उसको खोल दिया जाएगा, यानी आम जो लोग हैं वो मुलाकात कर सकते हैं। इमरान खान साहब से किसी किस्म की पाबंदी नहीं होगी। उसके अलावा इमरान खान साहब से जो है वो इमरान खान साहब जो शिकायत करते थे कि मेरी बेटों से फ़ोन पर बात नहीं करवाई जाती, उसकी भी अब इजाज़त दे दी जाएगी और इमरान खान के लिए जेल के अंदर आसानियाँ पैदा कर दी जाएंगी। ये कहा नाज़रीन जो बशारत राजा साहब हैं, और इसकी दलील के अंदर उन्होंने 2 से 3 बातें रखी हैं जो मैं आपके सामने रखता हूं कि उनकी बात के अंदर वजन के बाद में बताते हुए हैं कि असल में ये खबर है क्या। नादरीन, बशारत राजा साहब ने एक तो कहा कि आपने देखा कि नून लीग वाले किस तरह इमरान खान की तारीफ़ें कर रहे हैं, और वो क्यों कर रहे हैं, वो कहते हैं इसीलिए कर रहे हैं कि नून लीग को, और फिर इस्टेब्लिशमेंट की भी बहुत ज़्यादा तारीफ़ें कर रहे हैं कि उधर से राणा सनाउल्लाह साहब इमरान खान की तारीफ़ें कर रहे हैं और ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि ये तो जनाब एक ऐसा निज़ाम है, हाइब्रिड सिस्टम का निज़ाम है जिसमें इस्टेब्लिशमेंट की ज़ारादारी बहुत ज़्यादा है। तो कहते हैं नून लीग जब परेशान होती है तो इस्टेब्लिशमेंट की तारीफ़ें शुरू कर देती है। फिर वो कहते हैं सबसे अहम तरीन कि मुनीर फ़ारूक और मुनीर फ़ारूक आपको पता ही है कि वो एक इस्टेब्लिशमेंट के नाई के तौर पर काम करते, जो उनका पैगाम आता वो देते थे। अब उन्होंने 2 बयानात दिए हैं मुनीर फ़ारूक साहब ने, जिसके बाद बशारत राजा साहब ने यह नतीजा निकाला है और फिर उसके ऊपर जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का आज फैसला है वो भी आपके सामने रखता हूँ। नादरीन, मुनीर फ़ारूक साहब कहते हैं 2 चीज़ें उन्होंने की। एक तो उन्होंने कहा कि मखसूस नशिस्तों का जो फैसला है, मुनीर फ़ारूक साहब कहते हैं कि मैं बसीयत आइन और कानून के तालिब इल्म के इसको गलत समझता हूँ कि ये बिल्कुल गलत फैसला है। और दूसरा, मुनीर फ़ारूक साहब ने कहा कि इमरान खान के मुतालिक मुख्तलिफ़ किस्म का बयानिया बनाया गया, बातें बनाई गई कि इमरान खान जब गिरफ्तार होंगे तो बड़े डरते हैं गिरफ्तारी से और उनके लिए जेल में रहना बड़ा मुश्किल होगा। तो वो कहते हैं कि ये बिल्कुल गलत बात है। इमरान खान साहब ने बड़ी बहादुरी से गिरफ्तारी पेश की, डर उनका ज़रा भी नहीं था, और इमरान खान साहब ने बड़ी बहादुरी से जेल काटी। अब वो ये डिटेल लेके आ रहे हैं कि इमरान खान की तारीफ़ें यकदम क्यों शुरू की गई, यानी इस्टेब्लिशमेंट बगैर उनके मुनीर फ़ारूक साहब जो बात कर रहे हैं वो इस्टेब्लिशमेंट की बात होती है, तो वो अचानक से क्यों तारीफ़ें करने लग गए, ये उन्होंने कहा। और फिर साथ साथ जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आज अहम तरीन एक फ़ैसला सामने आया 9 मई के केस के हवाले से। 4 मुलजमान जिसमें अब्दुल लतीफ़ चित्राली जो कि पाकिस्तान तहरीक साहब के चित्राल से MNA थे, जिनको सज़ा दी गई थी ATC की तरफ से, इंतज़ार दहशतगर्दी की जो अदालत है 10 साल, उसके अंदर 4 मुलजमान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बरी कर दिया है। और बरी किसने किया है नाज़रीन, ये 2 जज हैं, जस्टिस आज़म खान और जस्टिस मोहम्मद आसिफ। ये दोनों जज जो है इस्टेब्लिशमेंट के लाए हुए जज हैं और जो कोर्ट पैकिंग की गई है उस सवाल है। और आज़म खान इद्दत में निकाह का केस भी इमरान खान के खिलाफ सुन चुके हैं। तो बशारत राजा साहब कहते हैं कि जब ये 2 जजेस भी 9 मई के वाक़यात जिसमें 10 साल की सज़ा दी गई थी तो उनको कायम नहीं रख सके। हालांकि अगर आप इसके अंदर देखें तो जो बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब पेश हुए, उन्होंने कहा जज साहब के कि जनाब ये जिन लोगों का नाम लिया जा रहा है, जिसमें एक सुहेल खान थे और उसके साथ शाहजेब था और एक और मोहम्मद आमिर था, इन्होंने कहा कि मुश्तिल हजूम आ रहा था जी, उसने लाठी चार्ज किया तो इसके ऊपर एक कांस्टेबल जो है वो गवाह था। तो फिर इसके अंदर जो वकील साहब अली ज़फ़र साहब, उन्होंने कहा कि जनाब इनका तो FIR के अंदर नाम ही नहीं है, तो इनको 10-10 साल कैसे सज़ा सुना दी गई। और नाज़रीन, इस्टेब्लिशमेंट का जो असल बयानिया है वो यही है कि जी गवाह हमेशा एक कांस्टेबल ही होता है।
تو اس کے اوپر جو ہے جو جج اعظم خان ہیں انہوں نے پوچھا اور کہ آپ کے پاس کیا ثبوت ہے، تو ثبوت ان کے پاس کوئی بھی نہیں تھا، جو پراسیکیوشن ہے اس کے پاس کوئی ثبوت نہیں تھا۔ تو پھر پی ٹی آئی کے وکیل نے کہا کہ سر ثبوت یہ ہے کہ ان کے پاس پی ٹی آئی کا جھنڈا اور ڈنڈا ہی ملا جی، اور تو کچھ نہیں تھا۔ تو اس کے اوپر اب عدالت نے ان 4 ملزمان کو باعزت بری کر دیا 9 مئی کے کیسز میں۔ اب اس کے بعد جو ہے بشارت راوزہ صاحب یہ بات کر رہے ہیں کہ ادھر سے 9 مئی کے کیسز میں، اور وہ بھی وہ جج بری کر رہے ہیں جو عسکری جج ہیں جن کو 26 میانی ترمیم کے بعد کورٹ پیکنگ کر کے لایا گیا ہے۔ منیب فاروق صاحب جو باتیں کر رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ جو ہے جو کہتے ہیں کہ جیل کے اندر یہ ساری سہولیات ہو گئی ہیں، اور اس کے بعد عمران خان کی جو رہائی ہے وہ آ رہی ہے۔ ناظرین اب میں آپ کو سامنے رکھتا ہوں دوسرا پہلو کہ عمران خان کی رہائی اگر ہو رہی ہوتی تو یہ جو کہا جا رہا ہے تو وہ کیسے ہو سکتی تھی۔ سب سے پہلے آج لاہور ہائی کورٹ نے، جس میں 2 جج جیسے شہباز رضوی صاحب اور ایک اور جج ہے ان کے ساتھ، ان کا نام میرے ذہن سے نکل رہا ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں، وہ دونوں ججز جو تھے جیسے طارق باجوہ صاحب، ان دونوں 2 رکنی بینچ تھا، اور طارق باجوہ صاحب ایڈیشنل جج ہے، وہ ان کو لگایا گیا، اور آپ کو پتا ہے ایڈیشنل جج جو تو اسٹیبلشمنٹ کی بڑی خوشامد کرتے ہیں۔ ناظرین اسلام انہوں نے عمران خان صاحب کا جو 9 مئی کے 8 کیسز کے اندر ضمانت مسترد کی تھی، اس کے اندر تفصیلی فیصلہ جاری کیا ہے۔ فیصلہ انہوں نے کیا جاری کیا ہے؟ فیصلہ ناظرین کرام یہ جاری ہوا ہے کہ جناب اگر آپ دیکھیں بادی و نظر میں تو عمران خان صاحب نے 4 مئی کو لاہور کے اندر، 4 مئی کو چکری کے اندر جو اسلام آباد ہے وہاں پر 9 مئی کی سازش تیار کی، اور 7 مئی کو انہوں نے لاہور کے اندر سازش تیار کی، اور 9 مئی کو انہوں نے پھر لاہور کے اندر سازش تیار کر کے پھر وہ اسلام آباد گئے۔ اور یہ بھی جو انہوں نے لکھا ہے کہ اگر یہ دلیل دی جائے کہ عمران خان تو کسٹڈی میں تھے تو وہ کہتے ہیں جی جناب وہ تو پھر انہوں نے سازش تو تیار کر لی تھی، یعنی رینجر ان کو پکڑ کے لے گئی اور اس نے کہا کہ آئیں جی آپ یہاں بیٹھ کے سازش تیار کر لیں، اور اس کے بعد یعنی اب یہ جو فیصلہ دیا گیا اس کے اوپر آپ کو یاد ہوگا کہ جب 9 مئی کی ضمانتوں کا کیس لگا تھا اسلام آباد سپریم کورٹ آف پاکستان میں، تو جسٹس مندو خیل نے وہاں کہا تھا کہ ایک کانسٹیبل کے کہنے پر کیا میں کسی کو غدار کرا دوں؟ اور ناظرین اب ثبوت کیا لکھا گیا کہ 2 کانسٹیبل، ایک کانسٹیبل چکری میں اور ایک زمان پاک میں، کیا ہوا کہ جب پاکستان تحریک انصاف کی میٹنگ ہو رہی تھی، یعنی عجیب قسم کا بھونڈا طریقہ دیکھیں اسٹیبلشمنٹ کا کہ جی ایک کانسٹیبل بھیس بدل کے وہ جناب داخل ہو گیا زمان پارک میں، جو عمران خان کا بیڈ تھا یا چارپائی تھی یا کرسی اس کے نیچے بیٹھ گیا، اور وہاں جا کے اس نے یہ سازش سن لی۔ یعنی پی ٹی آئی کی سینئر قیادت جب اجلاس ہو رہا ہے تو کسی صحافی کو اندر جانے کی اجازت نہیں ہوتی، انہوں نے یہ نہیں پوچھا کہ یہ کانسٹیبل کون بیٹھا ہوا ہے جی اور یہ کیا کر رہا ہے، اس نے یہ بات سن لی، اور چکری میں بھی ایک کانسٹیبل بھیس بدل کر گھس گیا تھا اور اس نے بھی سن لی۔ اب یہاں سے آپ ججز کی ذہنیت کا اندازہ لگے کہ کس طرح کے یہ عسکری جج ہیں جو فیصلہ دے رہے ہیں 2 کانسٹیبل کے کہنے پر، یعنی وہ گھس گئے اور انہوں نے سن لی۔ اور پھر اس کے اوپر جسٹس مندو خیل بلکہ اے ٹی سی کی عدالت نے پوچھا تھا کہ یہ کتنا بے وقوف کانسٹیبل ہے، ایک تو یہ گھس کیسے گیا کہ پی ٹی آئی کی قیادت اتنی بے وقوف تھی اس کو پتہ، اور دوسرا انہوں نے پوچھا تھا کہ اگر یہ گھس ہی گیا تھا تو پھر اس کا کام تھا نا کہ 4 مئی کو جب اس کو پتہ چل گیا تھا سازش ہو رہی تھی، اس نے اعلیٰ حکام کو یا اعلیٰ پولیس افسران کو کیوں نہیں بتایا تھا کہ یہ سازش ہو رہی ہے؟ تو یہ ہے صورتحال۔ اب ایک طرف بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ عمران خان کو رہا کیا جائے، دوسری طرف 9 مئی کے کیسز میں کیا ضمانت دی گئی، آپ نے دیکھا کہ کس طرح کا بھونڈا فیصلہ دیا لاہور ہائی کورٹ نے۔ اور ساتھ ساتھ جو ہے اس سے اگلی بات آپ سنیں کہ ریزرو سیٹس، اگر ادھر سے امریکہ سے کوئی پیغام آیا تھا تو جناب سے منیر صاحب آئے تو ریزرو سیٹ کا فیصلہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے خلاف آ گیا۔ اس کا مطلب ہے کہ اسٹیبلشمنٹ، کیونکہ عمران خان صاحب نے احتجاج کی کال دے دی ہے اور وہ کیا کر رہے ہیں اپنے صحافیوں کے ذریعے، اپنے جناب ٹاؤٹس کے ذریعے، آپ بشارت راجہ صاحب غلط خبر نہیں دیتے لیکن انہیں خبر فیڈ کی گئی ہے، ان کو نہیں پتا کہ یہ خبر غلط ہے یا صحیح ہے، لیکن اب فیڈ کی جا رہی ہے کیونکہ عمران خان صاحب احتجاج کی کال دے چکے۔ اب احتجاج کو روکنے کے لیے اب ٹرک کی بتی کے پیچھے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کو لگایا جا رہا ہے۔ یہ صرف ٹرک کی بتی ہے، اور آپ جا کے دیکھیں ٹویٹر میں پاکستان تحریک انصاف کے کارکن اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی۔